फीफा वर्ल्ड कप 2026 दिफाई चैंपियन अर्जेंटीना फाइनल में पहुंच गया। अर्जेंटीना ने सेमीफाइनल में इंग्लैंड को दिलचस्प मुकाबले के बाद 2-1 से शिकस्त दी। अर्जेंटीना के एंजो फर्नांडिस और लोतारो मार्टिनेज ने गोल किए। इंग्लैंड की जानिब से वाहिद गोल एंथोनी गॉर्डन ने किया। अर्जेंटीना की टीम मुसलसल दूसरी बार फाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुकी। फीफा वर्ल्ड कप के फाइनल में अर्जेंटीना और स्पेन की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। अमेरिका का ईरान के खिलाफ हमलों की ताज़ा लहर मुकम्मल करने का ऐलान। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक आलमी जहाज रानी के लिए खतरा बनने वाले ईरानी फौजी हदाफ को निशाना बनाया गया। कार्रवाई आबने हुर्मज से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए की गई। आबने हुर्मज आलमी तिजारत के लिए एक निहायत अहम बैनुल-अक़वामी आबी गुज़रगाह है। डोनाल्ड ट्रंप की हिदायत पर अमेरिकी फ़ौज ईरान को उसकी जारहाना कार्रवाइयों का जवाबदेह बना रही है। ईरानी मीडिया के मुताबिक चौबहार, कोनारिग, अहवाज और बंदर अब्बास में अमरीकी मिसाइलों से धमाकों की आवाज़ें सुनी गई। चौबहार में एक सिविलियन बहरी निगरानी के टावर को निशाना बनाया गया। इराक की सरहद के करीब अहवाज और बंदर अब्बास में भी हमले। अहवाज में कैंसर हॉस्पिटल के करीब अमरीकी मिसाइल हमले के बायस इंतजामिया ने हॉस्पिटल खाली कर दिया। ईरानी पासदारान इंकलाब का अमरीकी MQ-9 ड्रोन मार गिराने का दावा। अमरीकी फौज का हुर्मज में ईरान जाने वाला ऑयल टैंकर पर हमला। कोरासाओ के परचम बरदार ऑयल टैंकर को अमरीकी तैयारे ने निशाना बनाया। सेंटकॉम के मुताबिक ऑयल टैंकर बैनुल-अक़वामी हदूद से ईरान की बंदरगाह खारग आइलैंड की तरफ बढ़ रहा था। टैंकर ने अमरीकी फोर्सेस की जानिब से बहरी नाकाबंदी के मुतादिद इंतबाहात को नजरअंदाज किया। अमरीकी जंगी तैयारे ने पोजीशन वाज़ेह होने पर टैंकर पर हेल फायर मिसाइल दाग दिए। मिसाइल लगने से टैंकर नाकारा हो गया। अब ईरान की जानिब सफर जारी रखने के काबिल नहीं रहा। ईरान पर शदीद बमबारी की जाए, अमरीकी कौमी सलामती टीम का सदर ट्रंप को मशवरा। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक ट्रंप को अस्करी हुकाम ने सिचुएशन रूम में ईरान की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी। हुकाम का ईरान की मुतादिद फौजी तनसीबात, मिसाइल और ड्रोन सिस्टम को नुकसान पहुंचाने का दावा। ट्रंप को बताया गया कि मंगल से आबने हुर्मज की नाकाबंदी भी दोबारा शुरू कर दी। पेंटागन ने कहा कि ईरान के खिलाफ फौजी मुहिम की तैयारी मुकम्मल है। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में ट्रंप की ईरान पर शदीद हमलों की धमकी, कहा कि मुआहिदा ना किया तो अगले हफ्ते ईरान के तमाम बिजली घर और पुल उड़ा देंगे। ईरान पर हमले तब तक जारी रहेंगे जब तक मैं ना कह दूं कि बस बहुत हो गया। ईरान में तवानाई के हदाफ को आखिरी मरहले में देखा जाएगा। ट्रंप ने दावा किया अमरीका ने मंगल को ईरान के साथ बातचीत की और मुआहिदा करने पर जोर दिया। मजीद कहा कि उन्हें नहीं लगता मेनाब स्कूल पर कोई हमला हुआ था। ट्रंप ने स्कूल हमले की तस्वीर को AI से बनी करार दे दिया। अमेरिका के ईरान पर ताज़ा हमलों में 7 फौजियों समेत 35 शहरी शहीद, 300 से ज्यादा जख्मी। सुबह सिस्तान बलूचिस्तान के इलाके ईरान शहर में वाक़ बमपोर बेस पर हमले में ईरानी फौज के 7 अहलकार शहीद। रिहायशी क्वार्टर्स, गेस्ट हाउसेज और गार्ड पोस्ट्स को निशाना बनाया गया। सीरक, बंदर अब्बास, अहवाज, जजीरा कशम में बमबारी। जजीरा कैश में पावर प्लांट को नुकसान पहुंचा। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरानी ड्रोन और मिसाइल साइट समेत कई अहदाफ को निशाना बनाया। ईरान के बुशहर न्यूक्लियर पावर प्लांट के करीब फजाई दिफाई निज़ाम फ़ाल। ईरान का बंदर अब्बास के करीब अमरीकी ड्रोन लोकास तबाह करने का दावा। ईरानी मीडिया के मुताबिक हुर्मज़गान में 20 से ज्यादा दुश्मन ड्रोन तबाह किए। ईरानी पासदारान इंकलाब के खित्ते में अमरीकी अड्डों पर जवाबी हमले। बहरीन और कुवैत में अमरीकी असलहा ज़खायर को निशाना बनाया। कुवैत की अल सालम एयरबेस में ड्रोन लॉन्चिंग पैड पर हमला। उर्दन की अल ज़र्क एयरबेस पर अमरीकी तनसीबात पर ड्रोन दागे। पासदारान इंकलाब का अमरीका के खिलाफ फतह तक हमले जारी रखने का ऐलान। ईरानी फौज का कहना है जब तक जारहा अमेरिका मौजूद रहेगा, गैस और तेल खित्ते से बाहर नहीं जाएगा। अमरीका के जारहाना इक़दाम का आबने हुर्मज खुलने में ताखीर के सिवा कोई नतीजा नहीं। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारिजा कासिम गरीबाबादी ने कहा जंग के दौरान ईरान आबने हुर्मज का मुकम्मल इंतजाम संभालेगा। ईरान के इक़दाम ओमान की खुद मुख्तारी की खिलाफ नहीं। अपने वतन के एक एक इंच का दिफा करेंगे, ईरानी सदर का ट्रंप की धमकियों पर रद्द-ए-अमल। मसूद पिज़ेशकियान ने कहा कि ट्रंप बताएं क्या उन्होंने मैदान जंग में मकासद हासिल कर लिए। ईरान को तकसीम करने की कोशिश करने वाले बताएं उन्हें आखिर हासिल क्या हुआ।
ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا کہ امریکہ سے مذاکرات کا کوئی منصوبہ زیر غور نہیں، پوری توجہ ملکی دفاع پر مرکوز ہے۔ امریکہ نے وعدے پورے نہ کیے تو ایران بھی پابند نہیں رہے گا، یک طرفہ طور پر وعدے پورے نہیں کیے جا سکتے۔ ایرانی فوج کو دشمن کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے مکمل آزادی حاصل ہے۔ امریکہ کا مقصد ایرانی نظام کو گرانا اور ملک کو تقسیم کرنا ہے۔ ایران کے چیف مذاکرات کار اور ایرانی پارلیمان کے اسپیکر باقر کالیباف کہتے ہیں، ایران کو مفاہمتی یادداشت سے فائدہ نہیں ملتا تو اس پر قائم رہنے کی کوئی وجہ نہیں، کبھی جنگ کو ترجیح نہیں دی۔ قومی مفادات کے تحفظ کے لیے سفارتکاری اور مذاکرات کے ذرائع استعمال کرنا ہوں گے۔ باقر کالیباف نے کہا، آبنۂ حرمت سے متعلق انتظامات برقرار رکھنا ایران کی قومی سلامتی کے لیے ناگزیر ہے۔ امریکہ نے ایران کے 13 کروڑ ڈالر کے ڈیجیٹل اثاثے منجمد کر دیے۔ امریکی محکمہ خزانہ نے ایران پر نئی پابندیاں عائد کر دیں، محدود سرگرمیوں کے لیے جنرل لائسنس بھی جاری کر دیا۔ متعدد ایرانی افراد، ادارے اور بحری جہاز پابندیوں کی فہرست میں شامل۔ جنرل لائسنس کے تحت بعض محدود نوعیت کی سرگرمیوں کی اجازت، کاروباری معاملات کو مرحلہ وار سمیٹنا، حفاظتی اور ماحولیاتی نوعیت کے محدود لین دین شامل۔ وزیراعظم شہباز شریف سے سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان عبد المالک بلوچ کی ملاقات۔ صوبے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ بھی ملاقات میں موجود تھے۔ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ نے مولانا فضل الرحمان سے بھی ملاقات کی۔ ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر بات چیت کی گئی۔ سینیٹر مولانا عطاء الرحمان، سینیٹر مولانا عطاء الحق درویش بھی موجود تھے۔ پاکستان کشمیر کاز پر کبھی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ آزاد کشمیر کو کسی بھی صورت بھارت کو اپنا میدان جنگ نہیں بنانے دیں گے۔ کشمیری بھائیوں کے دل پیار محبت سے جیتیں گے۔ چیئرمین پارلیمانی کمیٹی برائے کشمیر قاسم نون کی پریس کانفرنس بولے، کوئی غلط فہمی میں نہ رہے، کشمیر ہماری پہلی ڈیفنس لائن ہے۔ جلد کشمیر کی صورتحال پر آل پارٹیز کانفرنس بلائیں گے۔ وفاقی وزیر پارلیمانی امور طارق فضل چودھری نے کہا، آزاد کشمیر کے 10 میں سے 9 اضلاع میں معمولات زندگی معمول کے مطابق ہے۔ راولہ کوٹ کے علاوہ کہیں اور شٹر ڈاؤن ہڑتال نہیں ہے۔ چاہتے ہیں آزاد کشمیر کے انتخابات پرامن اور شفاف ہوں۔ متنازع بیان پر مولانا فضل الرحمان کی عدالت طلبی، پاک فوج سے متعلق تقریر پر JUIF کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف گجرانوالہ کے وکیل منظور قادر کی جانب سے اندراج مقدمہ کی درخواست آئے۔ ایڈیشنل سیشن جج فیصل جمیل نے مولانا فضل الرحمان اور SHO سول لائن کو 28 جولائی کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ کراچی بار ایسوسی ایشن کا مولانا فضل الرحمان سے بیان واپس لینے کا مطالبہ، ملکی سلامتی کے لیے جانیں قربان کرنے والوں کو خراج تحسین۔ مولانا فضل الرحمان کو شہداء سے متعلق بیان پر قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی نیوز کانفرنس کہا کہ سربراہ JUI کا بیان سیاسی، اخلاقی اور اصولی طور پر درست نہیں۔ مولانا کے حالیہ بیان میں بکس جھلک رہا ہے۔ گورنر KPK فیصل کریم گنڈی نے کہا، مولانا کا بیانیہ ملک دشمنی پر مبنی، شہداء ہمارے سر کا تاج ہیں۔ فضل الرحمان کے خطاب سے ملک دشمن قوتیں خوش ہوں گی۔ مساجد، امام بارگاہیں اور مدارس شہداء کے خون سے محفوظ ہے۔ مولانا کو پوری قوم اور شہداء کے ورثہ سے معافی مانگنی چاہیے۔ FBR نے چھوٹے تاجروں کے لیے فکس ٹیکس اسکیم کا طریقہ کار جاری کر دیا۔ سالانہ 20 کروڑ روپے تک ٹرن اوور والی دکان کے مالک فائدہ اٹھا سکیں گے۔ نوٹیفکیشن کے مطابق مجموعی ٹرن اوور پر 1% ٹیکس لینے کی تجویز۔ حکومت کو اسکیم کی کامیابی سے سالانہ 50 ارب روپے سے زائد آمدن متوقع۔ دکاندار چاہے تو عام انکم ٹیکس ریٹرن بھی جمع کرا سکیں گے۔ کم از کم 25,000 روپے ٹیکس نقد جمع کروانا لازمی ہوگا۔ ایک سے زائد دکان کے مالکان اسکیم سے مستفید نہیں ہو سکیں گے۔ رجسٹریشن IRIS پورٹل، موبائل ایپ یا قریبی ٹیکس دفتر سے ہو سکے گی۔ مجوزہ اسکیم کے تحت اہل دکانداروں کو گرین بیلٹ جاری کی جائے گی۔ FBR افسران گرین پلیٹ دکان میں داخل نہیں ہوں گے۔ مسودے پر 7 روز میں اعتراضات اور تجاویز طلب۔
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने चीफ मिनिस्टर पिंक सॉल्ट वैल्यू एडिशन फाइनेंसिंग स्कीम का डिजिटल इजरा कर दिया। फैदाबाद में 110 एकड़ पर पिंक सॉल्ट मिनरल प्रोसेसिंग जोन कायम करने का ऐलान किया। बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर पर भी बात की। 50 मिलियन रुपए तक बिला सूद कर्जे हासिल कर सकेंगे। मशीनरी, आलात और एक्सपोर्ट स्टैंडर्ड टेक्नोलॉजी के लिए 50 लाख से 5 करोड़ तक कर्ज की फराहमी। मरियम नवाज ने कहा कि पिंक सॉल्ट पर अब मेड इन पाकिस्तान ही लिखा जाएगा। कुदरती वसाइल कौम की इमारत हैं, पूरी ईमानदारी से हिफाजत करें। मुल्क भर में आटे और गंदम की कीमतों में इजाफा, तंदूरों पर रोटी महंगी कर दी गई। लाहौर में तंदूर मालिका ने रोटी 16 रुपए की बजाय 25 और नान 30 की बजाय 35 रुपए में फरोख्त करने का ऐलान कर दिया। कराची में 125 रुपए फी किलो, चक्की का आटा 160 से 170 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। पेशावर में एक माह में 20 किलो आटे की कीमत में 300 रुपए का इजाफा। क्वेटा में भी 20 किलो आटे का थैला 2800 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। शहर में तंदूर पर सिंगल रोटी 40 और डबल रोटी 80 रुपए में फरोख्त की जा रही है।